जी डियर सब्सक्राइबर्स, आज का हमारा टॉपिक है कंपैरिजन ऑफ पार्लियामेंट्री एंड प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट। इससे पहले कि मैं इसको एक्सप्लेन करूं, आई वुड लाइक टू एक्सप्लेन द क्लासिफिकेशन ऑफ गवर्नमेंट गिवन बाय एरिस्टोटल। एरिस्टोटल, एज यू नो, इज़ नोन एज द फादर ऑफ पॉलिटिकल साइंस। अपने दौर में, जो कि बीसी का टाइम था, बिफोर क्राइस्ट, ग्रीक टाइम में एरिस्टोटल ने जो फॉर्म्स ऑफ गवर्नमेंट दी थी, क्लासिफिकेशन ऑफ गवर्नमेंट दी थी, पहले मैं उनको एक्सप्लेन करती हूँ, फिर आगे चल के मैं पार्लियामेंट्री एंड प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को एक्सप्लेन करती हूँ। एरिस्टोटल ने बड़ा सिंपल सा असूल दिया था। उसने ये कहा कि अगर एक मुल्क पे वन मैन रूल है, एक इंसान रूल कर रहा है और वो इंसान फॉर द बेटरमेंट ऑफ द पब्लिक काम कर रहा है, दैट विल बी नोन एज मोनार्की। यानी उसने बादशाहत को एक अच्छी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट बताया। फिर उसने ये कहा कि अगर वही वन मैन रूल तो कर रहा है मगर वो अपने सेल्फ इंटरेस्ट को वॉच कर रहा है, तो वो मोनार्की नहीं होगा बल्कि वो डिक्टेटरशिप होगा। उसके बाद वो दूसरा प्रिंसिपल ये देता है, वो ये कहता है कि अगर किसी कंट्री में फ्यू पर्सन्स रूल कर रहे हैं एंड बट फ्यू पर्सन्स आर वर्किंग फॉर द बेटरमेंट ऑफ द पीपल, तो वो अरिस्टोक्रेसी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होगा, यानी अशराफिया। उसको उसने एक अच्छी गवर्नमेंट करार दिया। अगर फ्यू पर्सन्स रूल कर रहे हैं मगर वो सेल्फ इंटरेस्ट को वॉच कर रहे हैं, अपने मकासद के लिए काम कर रहे हैं, अपनी बेटरमेंट के लिए काम कर रहे हैं, चंद ख़ानदान अपने आप को अमीर करने में लगे हुए हैं, तो दैट के विल बी नोन एज ओलिगार्की, यानी चंद सिरी हुकूमत उसने इसको करार दिया, जो कि बैड फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट वो कहता है। फिर एरिस्टोटल ये कहता है कि बहुत सारे लोग रूल कर रहे हैं मगर वो बहुत सारे लोग जो हैं वो फॉर द बेटरमेंट ऑफ द कंट्री काम कर रहे हैं, दैट विल बी नोन एज पॉलिटी। द पॉलिटी इज़ द बेस्ट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट। फिर वो ये कहता है कि वही बहुत सारे लोग जब इस मकसद के लिए कि हर इंसान को सिर्फ अपने इंटरेस्ट वॉच करने की पड़ी हो, तो दैट विल बी नोन एज डेमोक्रेसी। अब यहाँ पर ये बात की जाती है कि एरिस्टोटल ने डेमोक्रेसी को, जो कि मौजूदा दौर हुकूमत में, मौजूदा टाइम में जो है वो डेमोक्रेसी सबसे बेहतरीन हुकूमत समझी जाती है, उसको एरिस्टोटल ने अपने टाइम में जो है वो बैड फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट की कैटेगरी में फॉल किया था। ये जो क्लासिफिकेशन ऑफ गवर्नमेंट एरिस्टोटल ने दी है, उसको एक्सप्लेन करने के बाद ना आई कम टू द मेन पॉइंट कि जो हमारा आज का लेक्चर है उसमें ये है कि बेसिकली दो प्रिंसिपल्स होते हैं और दो प्रिंसिपल्स में हर प्रिंसिपल के अगेंस्ट जो है वो फॉर्म्स ऑफ गवर्नमेंट जो है वो ओरिजिनेट होती हैं। जैसे कि यहाँ आपको एरो से नज़र आ रहा है कि पहला प्रिंसिपल ये है कि रिलेशनशिप बिटवीन सेंटर एंड रीजन किस तरह का है। अगर सेंटर का ताल्लुक सूबों के साथ ऐसा है कि सूबे खुद मुख्तार नहीं हैं बल्कि वो मोहताज हैं अपनी हर पावर के लिए मरकज़ी हुकूमत के पास, तो देन इट विल बी नोन एज अ यूनिटरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट। और अगर सेंटर और रीजन जो हैं वो अपने अपने दायरे में अपने अपने इख्तियारात में खुद मुख्तार हैं, दैट विल बी नोन एज द फेडरल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट। तो पहला प्रिंसिपल जो फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को बनाता है वो है रिलेशनशिप बिटवीन सेंटर एंड रीजन, कि रिलेशनशिप कैसा है। इसके ऊपर मैं यूनिटरी एंड फेडरल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट क्या होता है और ये किस तरह काम करता है, इसके बारे में आपको एक लेक्चर कंप्लीट दे चुकी हूँ। जो मेरा प्रीवियस लेक्चर था उसमें आप जाके उसको मज़ीद सुन सकते हैं, वो आपको मज़ीद क्लैरिफिकेशन वहाँ से मिल जाएगा। आज मैं बात करूँगी सेकंड प्रिंसिपल की। सेकंड प्रिंसिपल ये है कि रिलेशनशिप बिटवीन लेजिस्लेचर एंड एग्जेक्टिव। इसकी बुनियाद पर दो फॉर्म्स ऑफ गवर्नमेंट सामने आती हैं। अगर लेजिस्लेचर और एग्जेक्टिव आपस में इंटरट्यून है, एक दूसरे पे इन्हिसार कर रहे हैं, दैट विल बी नोन एज द पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट। और अगर एक गवर्नमेंट है और प्रेसिडेंट, और अगर लेजिस्लेचर और एग्जेक्टिव के दायरे अलग अलग हैं और अपने दायरे के अंदर रहकर काम करते हैं, दैट केम टू बी नोन एज द प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, जिसमें लेजिस्लेचर का और एग्जेक्टिव का आपस में कोई ताल्लुक नहीं होता। जिस तरह से पार्लियामेंट्री में आप देखेंगे कि एक दूसरे के साथ वो जुड़े हुए हैं, एक दूसरे से इंटरट्यून हैं। तो स्टार्ट करते हैं प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट। यहाँ पर मैंने जो बाइडन की तस्वीर इसलिए लगाई है कि यूएसए का प्रेसिडेंट जो बाइडन करंटली जो इस वक्त प्रेसिडेंट मौजूद हैं इस वक्त। और प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, अगर बेस्ट प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट अगर आपने ऑब्जर्व करना है तो दैट इज़ इन द यूनाइटेड स्टेट्स, इसलिए मैंने उनके तस्वीर यहाँ पे लगाई है। इसमें आपको प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में आपको एक हेड नज़र आएगा, ओनली वन हेड ऑफ द एग्जेक्टिव होगा, जिसको प्रेसिडेंट ऑफ द कंट्री कहा जाता है। ये हेड ऑफ एग्जेक्टिव जो है अपनी कैबिनेट बनाता है, एक्सक्यूज़ मी, अपनी कैबिनेट बनाता है, वज़रा की कैबिनेट बनाता है, लेजिस्लेचर से उसका कोई ताल्लुक नहीं होता। जबकि आप देखेंगे कि जो प्राइम मिनिस्टर हमारे होते हैं वो जब अपनी कैबिनेट बनाते हैं तो उसका ताल्लुक लेजिस्लेचर से होता है। एक्सक्यूज़ मी। फिर
प्रेसिडेंट जो है प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में अपने मैटर्स के अंदर खुद मुख्तार होता है, और फिर उसके बाद ये कहा जाता है कि प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में लेजिस्लेचर जो है मुकन्ना जो है उसका जो एडमिनिस्ट्रेटिव मैटर्स हैं उससे कोई ताल्लुक नहीं होता और वो उससे कोई इंटरफेरेंस नहीं करती। यानी प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में हेड ऑफ एग्जीक्यूटिव ट्रूली हेड ऑफ एग्जीक्यूटिव होता है, अपने तमाम एडमिनिस्ट्रेटिव मैटर्स में इंडिपेंडेंट होता है। मगर यहाँ पर मैं आपको बात करूँगी सेपरेशन ऑफ पावर्स इन यूएस से। सेपरेशन ऑफ पावर्स इन यूएसए या चेक एंड बैलेंस का सिस्टम जो पावर्स का यूएसए के अंदर वर्क कर रहा है विद प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, यहाँ पर मैंने ये बताया आपको पीछे कि प्रेसिडेंट जो है वो एग्जेक्टिव कहलाता है। एग्जेक्टिव, लेजिस्लेचर एंड जुडिशरी, ये 3 डिपार्टमेंट्स हैं, 3 कंपार्टमेंट समझ लें आप कि तीनों अलग अलग दायरे के अंदर रहकर काम करते हैं। एग्जेक्टिव अमेरिका के अंदर प्रेसिडेंशियल सिस्टम में अपने इंतज़ामी अमूर देखती है, लेजिस्लेचर लॉ मेकिंग करती है, जुडिशरी लॉ की इंटरप्रिटेशन करती है अगर किसी किस्म की कोई अबहम या कोई प्रॉब्लम या मिस इंटरप्रिटेशन हो जाए तो। इस सूरत में अब अगर मैं ये कहूँ कि तीनों कंपार्टमेंट अपने अपने दायरे के अंदर रहकर काम करते हैं तो ऐसा नहीं भी है। वो किस तरह से कि जो आइन अमेरिका का आइन बनाने वाले लोग थे, जो उनके खालिक थे, जो बनाने वाले थे, फॉर्मेशन जिन्होंने की आइन की, उन्होंने सेपरेशन ऑफ पावर्स और चेक एंड बैलेंस रखा। किस तरह से कि ये तीनों डिपार्टमेंट जो हैं अलग अलग काम भी करें मगर एक दूसरे पर लिटिल बिट इन्हिसार भी करें, क्योंकि अगर तीनों को अलग अलग दायरे में बिल्कुल खुद मुख्तार कर दिया तो ऐसा भी हो सकता है कि कोई एक डिपार्टमेंट अपनी पावर्स को जो है मिसयूज़ करे, यानी एब्सोल्यूट पावर नहीं देनी बल्कि इनके ऊपर चेक रखना है। तो चेक एंड बैलेंस किस तरह से किया उन्होंने इस तरह से किया कि एग्जेक्टिव जो है, जो वहाँ का सदर है, वो जो है सिलेक्शन जो है अपनी कैबिनेट की करता है, अपने तमाम मैटर्स में इंडिपेंडेंट होता है, मगर जो लेजिस्लेचर लॉ मेक करती है उसकी फ़ाइनल मंजूरी जो है रेटिफिकेशन जो है वो प्रेसिडेंट करता है। और अगर प्रेसिडेंट किसी लॉ को जो है वो नहीं करता, पास नहीं करता, तो फिर लेजिस्लेचर को 2/3 मेजॉरिटी के साथ उसको दोबारा पास करना होता है। दिस इज़ नॉट एन ईजी टास्क। और इसी तरह से अगर एग्जेक्टिव जो है कोई एग्रीमेंट्स करता है, इंटरनेशनल एग्रीमेंट्स करता है, इंटरनेशनल ट्रीटीज़ करता है, MOU साइन करता है, उसकी रेटिफिकेशन लेजिस्लेचर करती है। तो लेजिस्लेचर क्या करती है कि अगर एग्जेक्टिव उसकी किसी लॉ को पास नहीं करता तो फिर लेजिस्लेचर के पास भी पावर होती है कि जब सदर की तरफ से कोई मुआहदा आता है कि जी इसको मैंने कर लिया है फ़लाँ कंट्री के साथ तो आप इसको रेटिफाई कर दें, तो कांग्रेस उसको रेटिफाई नहीं करती। तो यहाँ पर वो एक तरह से एक दूसरे के ऊपर चेक एंड बैलेंस हो जाता है। फिर जुडिशरी की बात मैं करूँ तो सदर जो है, अमेरिका का सदर जो है वो जजेस की अपॉइंटमेंट करता है, मगर उनकी रेटिफिकेशन जो है वो सेनेट देती है। अच्छा, जो लेजिस्लेचर है वो लॉ बनाती है, मगर जुडिशरी जो है लॉ की इंटरप्रिटेशन करती है कि कोई भी कानून जो है वो कॉन्स्टिट्यूशनल है या अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। तो यानी तीनों डिपार्टमेंट्स अपने अपने दायरे में अमेरिका के आइन के आर्टिकल 1, 2, 3 के मुताबिक अपने अपने दायरे में खुद मुख्तार भी हैं, मगर उसके साथ साथ वो एक दूसरे पर इन्हिसार भी करते हैं। अब एग्जेक्टिव वीटो कर देता है पावर्स, उसको किसी भी लॉ को वो नहीं पास करता, तो लेजिस्लेचर के पास क्या होता है कि वो प्रेसिडेंट को फिर इम्पीचमेंट की जो एक पावर होती है जो लेजिस्लेचर के पास होती है वो उसको यूज़ करके जो है वो एग्जेक्टिव को जो है वो चैलेंज कर देता है। तो इस तरह से ये एक दूसरे के ऊपर चेक भी हैं और एक दूसरे के से दूर रहकर अपने अपने दायरे के अंदर रहकर काम भी करते हैं। तो दिस इज़ हाउ द प्रेसिडेंशियल सिस्टम इज़ वर्किंग इन अमेरिका। अब हम बात करते हैं पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में। पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में आपने जो है वो मैंने यहाँ पर 2 पिक्चर्स जो हैं वो प्लेस की हुई हैं। आप देख रहे हैं कि 2 हेड्स होंगे आपको। पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में आपको 2 हेड नज़र आएंगे, जबकि प्रेसिडेंशियल में मैंने आपको बताया कि वहाँ पर एक ही हेड होता है जो कि प्रेसिडेंट कहलाता है। पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में आपको 2 हेड नज़र आएंगे। मैंने यहाँ पर दोनों ब्रिटिश जो हैं वो रूलर्स लगाए हैं। एक हेड ऑफ स्टेट है जो कि मलका एलिज़ाबेथ हैं, और दूसरा हेड ऑफ गवर्नमेंट हैं जो कि बोरिस जॉनसन हैं। अच्छा, ये इसलिए मैंने लगाई हैं क्योंकि जिस तरह से अमेरिका अगर प्रेसिडेंशियल बेस्ट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट देखनी है तो अमेरिका है, और अगर बेस्ट फॉर्म ऑफ पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट देखना है तो वो यूके है। इसलिए मैंने यूके की जो इस वक्त रूलिंग जो हैं स्टेट्स हैं, हेड्स हैं, उनके पिक्चर मैंने जो है वो आपके सामने लाई है। तो पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में आपके ज़हन में रहेगा कि देयर आर ऑलवेज 2 हेड्स ऑफ गवर्नमेंट, द 2 हेड्स, वन इज़ कॉल्ड हेड ऑफ गवर्नमेंट एंड अदर इज़ कॉल्ड हेड ऑफ स्टेट। हेड ऑफ गवर्नमेंट जो होता है वो
تمام پاورز کا مالک ہوتا ہے, تمام ایڈمنسٹریٹو پاورز وہ یوز کرتا ہے. اب یہاں پر ریلیشن شپ آ رہا ہے بٹوین لیجسلیچر اینڈ ایگزیکٹو. پیچھے آپ نے دیکھا کہ پریزیڈینشیل سسٹم میں پریزیڈنٹ جب اپنی کیبنٹ بناتا ہے تو وہ انڈیپینڈنٹ ہوتا ہے, اس کے لیے اس کو لیجسلیچر میں سے بندے نہیں لینے ہوتے, MNAs نہیں لینے ہوتے. جبکہ یہاں پر پرائم منسٹر جو ہے وہ جب اپنی کیبنٹ بناتا ہے تو اس کے لیے مسٹ ہوتا ہے کہ وہ اپنی کیبنٹ کو لیجسلیچر میں سے چوز کرے. اگر کسی بھی اپنے پارٹی ورکر کو وہ منسٹر بنانا چاہتا ہے تو اس سے پہلے اس کے لیجسلیچر کا ممبر بنانا پڑے گا, اس کو MNA کا وہ الیکشن کروانا پڑے گا, اور اس کے بعد وہ جب MNA بن جائے گا تو پھر وہ کیبنٹ کا حصہ بن سکتا ہے. تو دیٹ مینس کہ پرائم منسٹر کی کیبنٹ جو ہے وہ لیجسلیچر میں سے نکلتی ہے. پھر کیبنٹ جو ہوتی ہے, منسٹرز کی جو کیبنٹ ہوتی ہے وہ لا میکنگ کا پارٹ اینڈ پارسل ہوتی ہے, انتہائی امپورٹنٹ, کیونکہ لاز انیشیٹ بھی منسٹرز کرتے ہیں اور جب پاس ہو رہے ہوتے ہیں تبھی وہ اس کا پارٹ ہوتے ہیں. اور پھر یہ کہ پرائم منسٹر اس کی کابینہ اس وقت تک پاور میں رہتی ہے جب تک کہ اس کو لیجسلیچر کا اعتماد حاصل ہوتا ہے. ابھی ریسنٹلی آپ نے پاکستان میں بھی ہمارے جو ہے وہ اپنے دیکھا ہے آپ نے کہ حکومت جو ہے وہ ابھی 7 اپریل کو جو سپریم کورٹ نے ڈیسیژن دیا ہے کہ جس میں نو کانفیڈنس موو جو ہے پرائم منسٹر عمران خان کے خلاف موو ہوا تھا, لیکن انہوں نے جو ہے وہ ایڈوائز کر کے پریزیڈنٹ سے جو ہے اسمبلیز ڈیزالو کروائی ہیں, جس پر اور نو کانفیڈنس کا موو کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ لیجسلیچر کو پرائم منسٹر پہ اعتماد نہیں رہا, تو اس کو انہوں نے ڈیزالو کروا دیا, جو کہ سپریم کورٹ نے اس کو انکانسٹیٹیوشنل قرار دیا ہے کہ یہ اس وقت ممکن نہیں تھا کہ جب پرائم منسٹر کے خلاف موو چل رہی ہو تو پھر وہ ڈیزالو نہیں کر سکتے تھے اسمبلی کو, اور اس کے ساتھ ہی دیگر جتنے بھی سٹیپس لیے گئے وہ سارے کے سارے انویلڈ ہو گئے. اچھا, پرائم منسٹر جو ہے وہ اپنی ایڈوائس پر, جیسے میں نے بھی بات کر رہی تھی آپ سے کہ وہ ہیڈ آف اسٹیٹ کو جو صدر ہمارے ملک میں صدر ہے, برطانیہ میں ملکہ ہے اس وقت ہیڈ آف اسٹیٹ, ہمارے جو پرائم منسٹر عمران خان نے جو ہے وہ ہیڈ آف اسٹیٹ ڈاکٹر الوی کو جو ہے وہ ایڈوائس کیا کہ جی وہ لیجسلیچر کو ڈیزالو کر دے, اور انہوں نے ڈیزالو کر دیا, اور یہ ہیڈ آف اسٹیٹ کرتا ہے اور پرائم منسٹر اس کو کرواتا ہے. اس کے بعد پرائم منسٹر جو ہے وہ اپنے تمام پاورز کو یوز کرتا ہے ہیڈ آف اسٹیٹ کے نام سے, ان دا نیم آف دا پریزیڈنٹ کہا جائے گا پاکستان کے اندر. برطانیہ کے اندر ان دا نیم آف دا کوئن پاورز کو وہ یوز کرتا ہے جب وہ کسی بھی اپنی اتھارٹی کو یوز کر رہا ہوتا ہے. تو اچھا, جب آپ نے دیکھا کہ تمام پاورز جو ہیں وہ ہیڈ آف گورنمنٹ کے پاس ہیں, تو پھر ہیڈ آف اسٹیٹ کا کیا رول ہوتا ہے؟ ہیڈ آف اسٹیٹ بیسیکلی ہی اور شی, میں نے شی اس لیے لکھا کہ برطانیہ میں ملکہ ہیں, فیمیل ہیں. شی از دا سمبل آف یونٹی ان دا کنٹری, وہ ملک میں اتحاد کا علم بردار سمجھی جاتی ہیں. اور پھر شی ول بی بریفڈ, اور اس کا حق ہوتا ہے کہ پرائم منسٹر آف دا کنٹری جو ہے اس کو نیشنل اینڈ انٹرنیشنل میٹرز کے اوپر جو ہے ان کو جا کے گاہے بگاہے بریف کرے. پھر اس میں یہ ہوتا ہے کہ بینگ مور ایکسپیرینسڈ شی ول اور ہی ول ایڈوائز پرائم منسٹر آن سم کریٹیکل ایشوز آف دا کنٹری, کے ملک میں جب کوئی بحران ہوتا ہے تو اس پہ ایڈوائس جو ہے وہ پرائم منسٹر جو ہے وہ لیتا ہے جا کر اس وقت کی ملکہ برطانیہ سے. کیونکہ بینگ مور ایکسپیرینس میں اس لیے یہاں لفظ یہ لکھا ہے میں نے, کیونکہ پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ برطانیہ کے اندر جو ملکہ اس وقت ہیں وہ 80 ایئر سے رول کر رہی ہیں, لیکن وہاں پر 80 ایئرز میں کئی پرائم منسٹر جو ہیں وہ گزرے ہوں گے جو کہ جن کی حکومتوں کو جاتے آتے جو ہے اس ملکہ نے دیکھا ہے. نیشنل کرائسس کے ٹائم میں ملکہ نے رول کیا ہے, انٹرنیشنل کرائسس کے ٹائم میں ملکہ نے رول کیا ہے, جنگوں میں ملکہ نے رول کیا ہے. تو اس کی ایکسپیرینس اور اس کا آبزرویشن اور اس کی جو نالج ہے وہ 4 سال کے لیے جو پرائم منسٹر آیا ہے اس سے بہت کہیں زیادہ ہوتا ہے. اسی وجہ سے کوئی بھی کریٹیکل ایشو آف دا کنٹری ہوتا ہے تو ہیڈ آف اسٹیٹ جو ہے وہ اس کو ایڈوائز کرتا ہے پرائم منسٹر کو کہ اس معاملے کو اس طرح سے ہینڈل کیا جائے, اور پرائم منسٹر باؤنڈ ہوتا ہے کہ وہ ہیڈ آف اسٹیٹ کے اس ایڈوائس کو جو ہے وہ مانے. تو یہ ایک بہت بڑا کام ہوتا ہے کہ ہیڈ آف اسٹیٹ جو ہے وہ ان دا ٹائم آف کرائسس جو ہے وہ اپنی اوپینین اور رائے جو ہے دے کر ملک کو بہت سے کرائسس سے بچا لیتا ہے. رول آف ہیڈ آف اسٹیٹ یہ بھی ہوتا ہے کہ وہ ایشوز کرتا ہے آرڈیننس کو, کہ اگر ملک میں لیجسلیچر ایمرجنسی ہے اور ملک میں کوئی اس وقت ایمرجنسی کوئی آ گئی ہے اور لیجسلیچر اس وقت سیشن میں نہیں ہے, مقننہ کا اجلاس نہیں ہو رہا, تو فوری طور پر ہیڈ آف اسٹیٹ جو ہے وہ آرڈیننس ایشو کرے گا. اس آرڈیننس, لیکن یاد رکھیں اس آرڈیننس کی لائف جو ہے وہ 6 منتھ کے لیے ہوتی ہے, اور 6 منتھ کے دوران ہی اگر لیجسلیچر کا اجلاس ہو جاتا ہے تو اس آرڈیننس کو فار لا میکنگ کے لیے بھیج دیا جاتا ہے, اور اگر وہ لا میکنگ نہیں ہوتا تو پھر وہ 6 منتھ کے بعد آٹومیٹیکلی ختم ہو جاتا ہے. پاکستان میں آپ اگر نیوز کو آپ دیکھتے رہے ہیں تو آپ نے نوٹس لیا ہوگا کہ اخباروں میں اکثر آتا رہا کہ پاکستان کی حکومتیں جو ہیں وہ ریگولر لا میکنگ تھرو لیجسلیچر کی بجائے جو ہے وہ آرڈیننسز پہ زیادہ فوکس کرتی ہیں, آرڈیننسز پہ زیادہ ریلائی کرتے ہیں, پریزیڈنشل آرڈیننسز کے ذریعے اپنے ڈے ٹو ڈے میٹرز کو جو ہے وہ ہینڈل کرتی ہیں, جو کہ ایک اچھی بات نہیں ہے. یہ ہے جی ہیڈ آف اسٹیٹ کا رول. اب اس میں مونارکی کی بات میں کرتی ہوں تو بادشاہت کی کہ بادشاہت کو کیوں قائم رکھا گیا ہے ابھی تک. ملکہ برطانیہ کو
کی وجہ جو ہے وہ یہ بھی ہے کہ پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ میں آپ کو دوسرا ہیڈ تو چاہیے ہوگا، ہیڈ آف اسٹیٹ تو چاہیے ہوگا، تو پھر ہیڈ آف اسٹیٹ 5 سال کے لیے آئے گا، پھر اس کے بعد 5 کے بعد کوئی دوسرا آ جائے گا، تو اس سے اس کے وہ ایکسپیرینس نہیں ہوگا جو کہ ملکہ مسلسل ایک ٹائم سے آ رہی ہیں، اس کو جو ایکسپیرینس ہوتا ہے وہ ہیڈ آف اسٹیٹ کو اس طرح سے نہیں ہوتا، دوسرے کسی ہیڈ آف اسٹیٹ کو اس طرح سے نہیں ہوتا۔ دوسرا وہ یہ کہتے ہیں کہ ملکہ برطانیہ کے ساتھ لوگوں کی وابستگی جو ہے رائل فیملی کے ساتھ جو ہے بہت زیادہ ہے۔ آپ نے بھی دیکھا کہ کبھی بھی اگر کوئی رائل فیملی کے ساتھ کوئی ایشو ہوتا ہے، کوئی انسیڈنٹ ہوتا ہے، تو وہاں کی پبلک کس طرح سے ریئیکٹ کرتی ہے، تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہاں پر مونارکی کو اسٹل جو ہے وہ قائم رکھے ہوئے ہیں۔ جاپان میں بھی اس وقت مونارکی ساتھ ساتھ ایز اے ہیڈ آف اسٹیٹ جو ہے وہ چل رہی ہے۔ تو دس از دا ڈفرینس بٹوین دا پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ اینڈ دا پریزیڈینشیل فارم آف گورنمنٹ۔ مگر یاد رکھیے گا ویدر آپ پارلیمنٹری یا پریزیڈینشیل، یونٹری یا فیڈرل کو اپلائی کر رہے ہیں، ایکسپلین کر رہے ہیں، تو سب سے پہلے آپ ارسٹوٹل کے جو کلاسیفیکیشن آف گورنمنٹ ہے اس کو ضرور ایکسپلین کیجیے گا، ٹھیک ہے جی۔ تھینک یو ویری مچ فار واچنگ دس لیکچر اینڈ I would request you to like, subscribe my channel and forward to others so many maximum students can take benefits of this my efforts. So nice of you. Thank you very much. آپ کے کمنٹس کا انتظار رہے گا. بہت شکریہ.